प्यारे दोस्तों, हलाला को लेकर आज हमारे यहाँ पर तरह तरह की बातें फैली हुई हैं। कोई कहता है कि हलाला मुस्लिम मुल्लाओं ने अपने मजे के लिए खुद ही बनाया, तो कोई कहता है कि ये हलाला समाज के लिए, औरतों के लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। आज की वीडियो में आपको हलाला को लेकर पूरी जानकारी देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि इस्लाम में हलाला किस तरह से होता है, इस्लाम में हलाला करने का सही तरीका क्या है और कुरान और हदीस में हलाला को लेकर क्या बताया गया। और साथ ही आपको हलाला को लेकर एक ऐसा सच्चा वाकया भी बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा खास है और खास करके हलाला पर सवाल उठाने वाले लोग इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। आपकी तमाम कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और आप सभी से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, मगर मेहरबानी करके इसे आखिर तक जरूर देखें और इसे दूसरों लोगों तक जरूर शेयर करें ताकि सही जानकारी तमाम लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज यकीनन गैर मुस्लिमों के साथ साथ बहुत से मुस्लिम भाई बहन भी ऐसे हैं जिनको हलाला की सही जानकारी नहीं है, यानी कि उनको भी ये मालूम नहीं है कि हलाला क्या होता है और किस तरह से होता है। इसीलिए सबसे पहले तो हम आपको हलाला के बारे में बता देते हैं कि हलाला क्या होता है और किस तरह से किया जाता है। उसके बाद हम आपको हलाला के नाम पर एक औरत पर किए गए जुल्म सितम का एक वाकया भी बताएंगे जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हलाला का मतलब होता है कि जब कोई मर्द अपनी बीवी को तीसरी बार तलाक दे दे तो फिर वो औरत उस पर हराम हो जाती है, यानी कि फिर वो मर्द उस औरत के साथ में निकाह नहीं कर सकता जब तक कि वो किसी दूसरे मर्द के साथ में निकाह करके उसके साथ में मुजामियत न कर ले, यानी हम बिस्तरी न कर ले। उसके बाद वो मर्द या तो खुद ब खुद उसको तलाक दे दे या फिर वो मर्द मर जाए, तो फिर अगर वो औरत निकाह करना चाहे तो पहले वाले मर्द से निकाह कर सकती है। तीसरी बार तलाक देने से मतलब ये नहीं है कि 3 बार तलाक बोल देने से, यानी कि सिर्फ एक ही बार में 3 बार तलाक बोल देने से औरत उस पर हराम हो जाती है, बल्कि आप हलाला को इस तरह से समझिए। अगर किसी मियाँ बीवी में आपस में नहीं बन पा रही है, यानी कि उनमें रोज रोज लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, ऐसे में कुरान पाक ने उनके करीबी रिश्तेदारों, उनका भला चाहने वालों को ये हिदायत दी कि वो आगे आए और उनके मामले को सुधारने की कोशिश करें। अगर उसके बावजूद भी उन दोनों का मामला ना सुधरे तो फिर शोहर अगर चाहे तो 2 जिम्मेदार गवाहों के सामने अपनी बीवी को तलाक दे सकता है। इसके बाद जिंदगी में फिर कभी अगर वो मर्द औरत दोबारा शादी करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें आम निकाह की तरह फिर से निकाह करना होगा। अगर दूसरी बार निकाह करने के कुछ दिनों के बाद में उन दोनों में फिर से लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो जाए और अगर उनमें फिर से तलाक हो जाए तो फिर से पहले वाला प्रोसेस दोबारा से करना होगा। अब उनका 2 बार तलाक हो गया। अब अगर वो अपनी जिंदगी में फिर कभी आपस में शादी करना चाहें तो शरीयत ने तीसरी बार भी उन्हें निकाह करने की इजाजत दी है, यानी कि वो तीसरी बार भी एक आम निकाह की तरह आपस में फिर से निकाह कर सकते हैं। इसके लिए औरत को सिर्फ इद्दत का वक्त ही पूरा करना होगा। लेकिन अब अगर इनमें खुदा न खास्ता तीसरी बार भी किसी बात को लेकर तलाक हो गई तो फिर ये आपस में कभी निकाह नहीं कर सकते। अब चौथी बार इनके सामने एक ही रास्ता है और वो रास्ता ये है कि तीसरी बार तलाक देने के बाद अगर उस औरत ने अपनी मर्जी से किसी दूसरे मर्द के साथ शादी कर ली और इत्तेफाक से उन दोनों में भी आपस में नहीं बनी, यानी कि उन दोनों में भी नहीं निभ सकी, अब अगर मर्द ने भी उसको तलाक दे दिया या फिर इत्तेफाक से वो मर गया, तो ऐसे में वो औरत अपने पहले वाले मर्द के साथ में फिर से शादी कर सकती है। और इस्लाम में इसी को हलाला कहा गया है। जैसा कि कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत में इरशाद बारी ताला है कि अब अगर तीसरी बार उसको तलाक दे दिया जाए तो फिर वो औरत उस मर्द पर हलाल नहीं होगी जब तक कि फिर वो किसी दूसरे मर्द के साथ निकाह ना कर ले। अब अगर वो मर्द किसी बात पर उसको तलाक दे दे, ये इत्तेफाक से मर जाए या फिर उसका पहला मर्द, ये औरत आपस में निकाह कर सकते हैं। लेकिन याद रखें, अगर ये इत्तेफाक से हो जाए तभी जायज है। लेकिन अगर कोई जानबूझकर या फिर प्लान बनाकर किसी औरत की शादी किसी दूसरे मर्द के साथ में करा दे सिर्फ इसलिए कि वो उसके लिए जायज हो जाएगी, तो ये शादी नाजायज और हराम है।
اللہ کے پیارے نبی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح سے حلالہ کرنے والوں پر لعنت فرمائی ہے، مگر اس کے ساتھ ہی بہت سے لوگوں نے یہ طریقہ بنا رکھا ہے کہ دوسرے مرد سے صرف اسی مقصد کے لیے نکاح کر لیا جائے تاکہ وہ پہلے والے مرد کے لیے حلال ہو جائے اور دوسرا مرد اس عورت کے ساتھ ایک رات گزارے اور پھر اس کو طلاق دے دے، اس کے بعد وہ اپنے پہلے والے شوہر کے ساتھ میں نکاح کر سکتی ہے۔ تو اسے آج کل حلالہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ بہت سی جگہوں پر حلالہ اسی بات کو سمجھا جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں، اسلام میں یہ ایک بہت بڑا گناہ کا کام ہے اور ایسا کرنے والوں پر اللہ اور اللہ کے نبی نے لعنت فرمائی ہے۔ آئیے دوستو، اب آپ کو حلالہ کے نام پر ہونے والے ایک ظلم و ستم کا ایسا واقعہ بتاتے ہیں جس کو سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ دوستو، ایک جانے مانے اخبار کے مطابق کئی سالوں تک ظلم سہنے کے بعد یو پی کی رہنے والی ایک عورت بالآخر اپنی شکایت لے کر پولیس کے پاس پہنچ گئی۔ اس کے پاس کچھ ایسی افسوسناک باتیں سامنے آئی کہ جن کے بارے میں جان کر ہر کسی کا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ پولیس کو اس عورت نے بتایا کہ میں اتر پردیش کے لکھنؤ شہر کی رہنے والی ہوں، میری شادی سن 2009 میں ایک الطاف نام کے لڑکے کے ساتھ میں ہوئی تھی، لیکن میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ میں شروع سے اچھا نہیں تھا۔ اولاد نہ ہونے کی وجہ سے میرے سسرال کا رویہ بھی میرے لیے بہت خراب ہو گیا۔ ہر روز میرے ساتھ سسرال میں مار پیٹ کی جاتی۔ 2 سالوں کے بعد میرے شوہر نے ایک دن مجھ کو طلاق دے دیا۔ میں نے رو رو کر اس سے فریاد کی کہ میرا آپ کے سوا کوئی نہیں ہے، میں آپ کو چھوڑ کر کہاں جاؤں گی؟ تب انہوں نے کہا کہ ہمارے بیچ میں کچھ نہیں ہو سکتا سوائے حلالہ کی، اور انہوں نے کہا کہ اب تو حلالہ کے لیے صرف ایک ہی صورت نکلتی ہے، اور یہ ہے کہ مجھ کو میرے سسر کے ساتھ میں نکاح کرنا ہوگا، اس کے بعد ہی میرا شوہر میرے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے۔ میں اس بات پر پہلے تو تیار نہیں ہوئی، مگر پھر ان لوگوں نے زبردستی میرا نکاح میرے سسر کے ساتھ کروایا، اور پھر میرا سسر مجھے 10 دنوں تک زیادتی کا شکار بناتا رہا۔ اس کے بعد اس نے مجھے طلاق دے دیا اور پھر میرے شوہر نے دوبارہ میرے ساتھ میں نکاح کر لیا، لیکن اس کے باوجود بھی میرا سسر میرے ساتھ میں زیادتی کرتا رہا۔ خیر، 6 سالوں تک میری زندگی اسی طرح سے گزرتی رہی، اور پھر سن 2015 میں میرے شوہر نے ایک بار پھر سے مجھے طلاق دے دیا۔ اس بار میرے سسر کا کہنا تھا کہ اس بار مجھ کو حلالہ کے لیے میرے شوہر کے چھوٹے بھائی کے ساتھ میں اس کو نکاح کرنا ہوگا۔ میرے ساتھ پہلے ہی بہت کچھ ہو چکا تھا، اسی لیے اب یہ میری برداشت سے باہر ہو گیا اور میں اس ظلم کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہ ہوئی۔ جب انہوں نے اس کے لیے مجھے مجبور کر دیا تو میں وہ گھر چھوڑ کر بھاگ گئی اور پولیس کے پاس پہنچ گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ عورت کی شکایت پر اس کے شوہر، سسر اور اس کے دیور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو دوستو، اس طرح سے حلالہ کی آڑ میں بہت سی جگہوں پر عورتوں پر اس طرح کے ظلم و ستم سننے کو ملتے ہیں جن کو سن کر انسان کی روح کانپ جاتی ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ یہ اسلام میں ایک بہت بڑا گناہ ہے، اسلام میں ناجائز اور حرام ہے۔ ایک حدیث شریف میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بار لوگوں کو خطبہ دیتے ہوئے سنا کہ اللہ ان لوگوں پر لعنت فرمائے جو اسلام کے نام پر اور اسلام کی آڑ میں حلالہ جیسے گھنونے ظلم عورتوں پر کرتے ہیں۔